अस्सलाम वालेकुम। ये मैं अपने सामने बैनर लगा रखे हैं, इससे क्या मैसेज देना चाहते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो हमने शुरू में एक शेर पढ़ा कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। ये देखिए हमने जो ये पैगामात यहाँ पे लिख रखे हैं, ये जनाब अटल बिहारी वाजपेयी साहब जो हमारे साबिक वज़ीर आज़म थे उनका बयान है, और श्री स्वामी शंकराचार्य का बयान है। इसी तरीके से और बयानात मसलन क्रिश्चियन लोगों के हैं, सुन्नी लोगों के भी बहुत सारे अफराद के बयान हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में। तो ये दिखाता है कि खाली शिया कौमी नहीं बल्कि जो एक इंसान है वाक़ई इंसानियत को पहचानता है वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को पहचानता है, उनकी तशनगी को पहचानता है, उनके मकसद को पहचानता है किसी हद तक, इसीलिए वो उनसे अक़ीदत का इजहार करता है। ये अक़ीदत का इजहार है मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के लोगों का, हमारे देश के पूर्व प्राइम मिनिस्टर और दूसरे लोगों का ये हमने बयानात यहाँ पे लगा रखे हैं। और इससे देशभक्ति भी हमारी झलकती है कि हम अपने मज़हब को मानने के साथ साथ अपने देश से मोहब्बत करते हैं, और हमारे देशवासी अपने धार्मिक गुरुओं को मानने के साथ साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते हैं। और हमारे मौलवी जैसा कि बाज़ किताबों में नक़ल हुआ है और हम उसी के बेस पे कह रहे हैं कि उन्होंने ख्वाहिश की थी हिंदुस्तान आने की। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम किसी एक मज़हब एक दीन से वाबस्ता नहीं थे बल्कि पूरी इंसानियत से वाबस्ता थे। उनका जो मैसेज था किसी एक ख़ास मज़हब के लिए नहीं था बल्कि पूरी इंसानियत के लिए था, और उसी इंसानियत को बचाने के लिए इंसानियत की सबसे अहम चीज़ जो होती है वो आज़ादी होती है। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चाहते थे कि इंसान आज़ाद रहे, लेकिन जो वक्त के डिक्टेटर होते हैं, जो जालिम होते हैं, वो ऐसे अफराद को अपने काबू में करना चाहते हैं ताकि वो मज़लूमों पर, कमज़ोरों पर अपना हुक्म जारी रख सकें और जैसे उनका दिल चाहता है वैसे उनके साथ बर्ताव रखें और कोई उनका मुकाबला ना कर सके। ये उस दौर से पहले भी और उस दौर के बाद भी आप और हम सब देखते हुए आ रहे हैं कि जालिम हुक्मरानों का यही तरीक़ा है। उस दौर में एक जालिम हाकिम था कि जो बज़ाहिर इस्लाम का दावेदार भी था कि मैं मुसलमान खलीफा हूँ, और वो चाहता था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बैअत ले ले। एक बड़ी अजीब बात है कि वो हाकिम शाम में था, और जैसे ही उसने देखा कि उसका वालिद दुनिया से जा रहा है तो उसने इसी तलाश को, इसी कोशिश को शुरू किया कि किसी तरीके से उन अफराद को अपने कंट्रोल में कर लिया जाए कि जो आज़ाद फ़िक्र के लोग हैं, जो इंसान की आज़ादी के तलबगार हैं। उनमें सबसे पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को उसने टारगेट किया और एक शख्स को भेजा जो सिर्फ 6 दिन में शाम से कई सौ किलोमीटर की दूरी है, बल्कि 1000 कुछ किलोमीटर की दूरी है। आप ये सोचिए कि कितनी स्पीड से उसने घोड़े दौड़ाए और मदीने में अपना कासिद भेज दिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास उस हाकिम ने जो मदीने में था पैगाम पहुंचाया कि यजीद का पैगाम आया है, मैं आपको वो ख़त देना चाहता हूँ। वो पैगाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दरियाफ़्त किया और एक जुमला कहा, मिसली ला युबायो मिसला। ये नहीं कहा उस जुमले में कि हुसैन यजीद की बैत नहीं कर सकता, बल्कि कहा कि मिसली ला युबायो मिसला, मुझ जैसा उस जैसे की बैत नहीं कर सकता। अब हमें ये पहचानना है कि हुसैन कौन थे, हुसैन की शख्सियत क्या थी, और यजीद कौन था, यजीद की शख्सियत क्या थी कि जो इमाम ने कहा कि मुझ जैसा उस जैसे की बैत नहीं कर सकता। यजीद का किरदार खुद उसके बाप के ज़माने में भी और बाप के मरने के बाद भी शारिबुल खम्र था, बिला वजह लोगों को कत्ल किया करता था, जो भी उसके ख़िलाफ़ बोलता था वो उसे कत्ल करता था। बैतुल माल जो अवाम पब्लिक का पैसा होता है, जैसे आज टैक्स का पैसा होता है, ऐसे उस ज़माने में भी एक तरह का टैक्स होता है जिससे हुकूमतें चलती थी। उस टैक्स के पैसे को वो अपनी अय्याशियों में खर्च करता था, बंदरों से खेला करता था, और तरह तरह की उसकी अय्याशियाँ थीं, फहाशियाँ थीं, और इन सब को वो एक कानून के दायरे में लाता था कि मैं जो कर रहा हूँ वही इस्लाम है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, हकीकी इस्लाम वो है कि इंसान आज़ादी के साथ अपने परवरदिगार की इबादत कर सके, ये है इस्लाम।
اور اسی کے مقابلے میں جب بیعت طلب کی تو امام حسین نے کہا کہ مجھ جیسا تو اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا، اور اس کے بعد قصد کیا مکے کا۔ مکے میں کچھ روز رہے، چند ماہ رہنے کے بعد وہ وقت بھی آ گیا کہ لوگوں کے خط آنے لگے۔ امام حسین جانتے تھے کہ یہ لوگ جو خط لکھنے والے ہیں سب وفادار نہیں ہیں، لیکن ذمہ داری بن جاتی ہے، جب کوئی ڈیمانڈ کرتا ہے تو حق بیان کرنے والا، حق کا طرفدار ہمیشہ اس کے آگے جھک جاتا ہے کہ آگے کل پروردگار کے سامنے جانا ہے تو وہاں پہ وہ لوگ کہیں گے ہم نے تو خط لکھا تھا اور آپ آئے نہیں۔ تو 12,000 سے زیادہ خط امام حسین علیہ السلام کو بلانے کے لیے آئے، اور امام حسین علیہ السلام نے ان کی لبیک کہی، اپنے بھائی جناب مسلم کو بھیجا، اور جناب مسلم کی بیعت کرنے والے ہزاروں لوگ تھے، لیکن وہ ایسی بیعت تھی کہ ان لوگوں نے جناب مسلم کو نہیں سمجھا اور ڈر گئے، خوف میں مبتلا ہو گئے اس ظالم و جابر اور ڈکٹیٹر بادشاہ جو یزید نام کا تھا اور اس کے نمائندے کے، اور جناب مسلم کی بیعت کو توڑ دیا۔ جناب مسلم اکیلے رہ گئے اور یہاں تک کہ انہیں شہید بھی کر دیا، انہی لوگوں نے جو انہوں نے نماز پڑھی تھی ان کے پیچھے ہزاروں کی تعداد میں۔ اب اس کے بعد واقعہ کربلا آ جاتا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کو ان کے خانوادے کے ساتھ، ان کی فیملی کے ساتھ، بچے تھے، عورتیں تھیں، چاہنے والے تھے جو مولا کے جانثار تھے، ان سب کے ساتھ ایک جگہ پر کہ جو بالکل بے آب و گیا تھی، وہاں پہ کوئی خاص رونق نہیں تھی، بس ایک دریا تھا کہ جو بہہ رہا تھا، بس وہی ذریعہ تھا حیات کا۔ اسی کے نزدیک امام حسین علیہ السلام کو روک دیا گیا۔ امام حسین مجبور ہو گئے، وہاں پہ خیمے ڈال دیے، اور جب خیمے لگ چکے تو ادھر ظالم بادشاہ یہی چاہتا تھا کہ کسی طرح بیعت کر لیں، لیکن امام نے اپنی جان مال کی خاطر بیعت نہیں کی، بلکہ اللہ تعالیٰ کی خاطر بیعت کو نہیں کیا اور اپنی جان مال سب کچھ قربان کر دیا۔ ورنہ اگر آج کے انسان ہوتا، جیسے بعض ڈکٹیٹروں کے سامنے اپنی جان مال کی خاطر لوگ اپنا سب کچھ بیچنے کو تیار ہوتے ہیں اور اپنی آزادی تک بیچ دیتے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام کو ایک جملہ آپ اسی سے سمجھیے گا شخصیت امام حسین علیہ السلام کی کیا تھی۔ امام فرماتے ہیں ان لم یکن لکم دین، اس فوج سے کہنے کہ جو قتل پہ آمادہ تھی اور ابھی قتل کرنے والی ہے، تلوار ہے اس کے ہاتھ میں، نیزے ہاتھ میں، بچوں کو شہید کر دیا، اصحاب کو شہید کر دیا، اس وقت بھی انہیں آزادی کا درس دے رہے ہیں امام حسین علیہ السلام۔ فرماتے ہیں ان لم یکن لکم دین، اگرچہ تم کسی دین کے ماننے والے بھی نہیں ہو، فکونوا احرارا فی دنیاکم، تو کم سے کم اپنی دنیا میں تو آزاد منش رہو، کسی کے غلام بن کے تو نہ رہو، کسی کی ڈکٹیٹرشپ کے نیچے تو نہ رہو۔ تو یہ جو چیز ہے، یہ ایسی چیز ہے کہ پوری انسانیت کے لیے واقعاً ایک درس ہے، اور پوری انسانیت یہی چاہتی ہے کہ وہ آزاد رہے۔ ایک چھوٹا سا بچہ بھی آزادی کا طالب ہوتا ہے، فطری چیز ہے، لیکن اس انسانیت کو درس دینے والے کو کتنے ظالمانہ طریقے سے شہید کیا گیا کہ 3 روز تک اسے اور اس کے بچوں کو پانی نہیں دیا، تمام آذوقہ ختم ہو گیا۔ بچے کب سے بھوکے تھے یہ تو معلوم نہیں، لیکن پیاس کا پتہ چلتا ہے کہ کم سے کم 3 روز سب پیاسے تھے۔ جیسے مولانا صاحب آپ نے بتایا کہ 3 روز کے پیاسے تھے، تو اسی کی وجہ سے آپ یہ سبیل کا کرتے ہیں؟ اصل یہ ہے کہ پانی انسان کی پہلی ضرورت ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ دنیا میں کسی کے بھی دروازے پہ آپ جا کے پانی مانگ سکتے ہیں اور وہ پانی دے دے گا۔ ایک پانی ایسی چیز ہے کہ جو سب سے کم قیمت چیز ہے ظاہری طور پہ، لیکن انسان کی زندگی اس پانی پہ وابستہ ہے، اور دشمن پہ بھی پانی بند نہیں کرتے۔ لیکن ایک گروہ ایسا چلا آ رہا تھا اسلام میں کہ جو پہلا کام یہ کرتا تھا کہ وہ پانی بند کرتا تھا۔ اسی گروہ کے ماننے والے یہ لوگ تھے کہ جنہوں نے امام حسین علیہ السلام عورتوں پہ، بچوں پہ پانی بند کر دیا۔ یہ سلسلہ آپ کب تک چلاتے ہیں؟ کتنے دن تک چلتا ہے یہ سلسلہ ہمارے محلے کے جوانوں نے قائم کیا ہے، مولا ان سب کو سلامت رکھے، اور ہمارے قوم کے جوان ہر جگہ پر اسی طریقے سے اس طرح کی سبیلیں لگاتے ہیں امام حسین علیہ السلام کے نام پر، کھانے کی سبیلیں، پانی کی سبیلیں، شربتوں کی سبیلیں، تاکہ ہم یاد منا سکیں کہ وہ بچی کہ جو 7 سال کی تھی اور اپنے چچا کو اس نے بھیجا تھا کہ چچا مجھے پانی لے آئیے، اب میں بہت تشنگی سہ نہیں سکتی، اور ان جناب علی اکبر کی یاد میں کہ جن کی تشنگی کا یہ عالم تھا کہ جب جنگ کے میدان سے واپس آئے ہیں تو اپنے بابا سے کہا بابا اگر ہو سکے تو ایک قطرہ پانی کی سبیل ہو جائے۔ امام علیہ السلام نے
अपनी ज़बान बेटे के मुंह में रख दी, लेकिन जैसे ही ज़बान रखी बेटे ने फ़ौरन अपने चेहरे को हटा लिया। कहा क्या हुआ? कि आपकी ज़बान तो मुझसे भी ज़्यादा सख्त है। और उस 6 महीने के बच्चे की याद में कि जिसकी माँ ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहा कि अब मेरा दूध उतरना बंद हो गया है, क्योंकि मैं भी तशना हूँ, जब माँ दूध पानी नहीं पिएगी तो दूध उतरना बंद हो जाता है। उस बच्चे को ले जाकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस फौज के सामने ये कहा कि अगर तुम्हारी नज़र मेरी कोई ख़ता है तो ये तो 6 महीने का बच्चा है, इसकी तो कोई ख़ता नहीं है, तो इसे पानी पिला दो। और अगर तुम ये समझते हो कि मैं इस बच्चे के बहाने से मैं पानी पी लूँगा तो लो मैं ज़मीन करबला पर तपती रेत पर लिटाए देता हूँ, तुम खुद पानी पिला दो। लेकिन उसके जवाब में उस मुकाबिल लश्कर ने ऐसा तीर चलाया जिस तीर के ज़रिए से जानवरों को ज़बह किया जाता था, जो ख़तरनाक जानवर होते थे उनका शिकार किया जाता था। और वो तीर इस तरीके से लगा कि पूरी गर्दन इस 6 महीने के बच्चे की मुनक़ता हो गई और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाजू में वो तीर पैबस्त। जिन्होंने सबील के बारे में सब कुछ अच्छी तरीके से हमें बताया।